बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका ज़ुल्करनैन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ज़ुल्करनैन। तो आज भी अपडेट से, अहम डेवलपमेंट से, और सबसे पहले तो सबसे बड़ी खबर है जो वो आपके साथ शेयर करने लगा हूं कि जो शेर अज़हर मरवत खां साहब हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। शेर अज़हर मरवत साहब के पीछे तकरीबन 2-3 हफ़्तों से सारी फोर्सेस लगी हुई थी पीछे उन्हें अरेस्ट करने के चक्कर में, और बाजोड़ में कोशिश की गई उन्हें गिरफ़्तार करने के लिए, उसके बाद कोहाट में कोशिश की गई उन्हें गिरफ़्तार करने के लिए, लेकिन जो शेर अज़हर मरवत साहब ने अपनी जो है बहादुरी और हिम्मत के साथ वो अपनी जो गिरफ़्तारी है वो पुलिस को नहीं दे सके और बच के वहाँ से फ़रार हो गए। लेकिन आज जो है शेर अज़हर मरवत साहब वो लाहौर हाई कोर्ट में मौजूद थे और वहाँ उनके कोई केसेस वगैरह लगे थे। उसके बाद वो जब बाहर निकले तो पुलिस ने उनका जो है घेरा तंग कर लिया। उसके अलावा वकला भी उनके साथ मौजूद थे वहाँ पे, क्योंकि उनको पहले इत्तला थी, पहले खबर पर चल चुकी थी। उसके बाद पुलिस ने पहले तो कहा कि आज आपसे बात करनी है, और ऐसे बात करने के चक्कर में थोड़ा आगे लेके गए। उसके बाद ऊपर से प्लान साज जिसे कहें कि बिल्कुल एक साजिश के तहत सारी नफरी अचानक पहुंच गई और उसके बाद गिरफ़्तार कर लिया गया, और उसी अंदाज़ में गिरफ़्तार किया गया जिस तरह 9 मई को खान साहब को जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गिरफ़्तार किया गया था, जिस तरह बिल्कुल इसी तरह शेर अज़हर मरवत साहब को भी गिरेबान से पकड़ के घसीटते हुए लेकर गए। और वहाँ वकला ने बहुत बड़ी कोशिश की कि बचाएं हम, और बहुत उन्होंने कोशिश की रोकने की, लेकिन उसके बावजूद भारी नफरी थी जो पुलिस की, तो वो रोक नहीं सके और बिलाखिर शेर अज़हर मरवत साहब हैं जो उन्हें जो है गिरफ़्तार कर लिया। ये एक अफसोसनाक खबर है, क्योंकि हमारे यहाँ जो वकला हैं वो आइन के पासदार हैं, आइन के तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, आइन के लिए खड़े रहते हैं, कानून के लिए खड़े रहते हैं। वो हमेशा अदालतों में इसलिए ही आते हैं कि हमें जो है वो आइन और कानून के तहत जो है वो फैसले हों। लेकिन उसके बावजूद कि वकला को भी गिरफ़्तार किया जाता है, वकला को भी टार्चर किया जाता है। इस वक्त जो है इमरान खान साहब के भतीजे हैं जो बैरिस्टर हसन न्याज़ी साहब, वो भी तकरीबन 4-5 माह से वो भी उनका कुछ पता नहीं, वो लापता हैं, उन्हें लापता किया गया है। उसके अलावा जो अमजद हैं ISF पंजाब के, वो भी एक वकील हैं अमजद मजीद, उन्हें भी तकरीबन 5 माह से अरेस्ट करके रखा हुआ है और किसी अदालत में पेश नहीं किया जाता, वो भी लापता हैं। तो इस तरह वकला को भी उठाया जा रहा है, जो कि एक तशवीशनाक अमल है जिसका हम मज़म्मत करते हैं कि वकला के साथ इस तरह नहीं होना चाहिए। ये वकला आइन के पासदार हैं, कानून के पासदार हैं, कम से कम वकला के साथ ये नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आगे बढ़ें तो जो तोशाखाना केस में गुज़श्ता रोज़ इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी डाली दी गई थी, इतना खौफ है इमरान खान साहब से कि एक साइड इमरान खान साहब साइफ़र केस में गिरफ़्तार हैं, उसके अलावा दूसरे इमरान खान साहब अल-कादिर ट्रस्ट केस में गिरफ़्तार हैं। लेकिन गुज़श्ता रोज़ जो इमरान खान साहब को साइफ़र के जो तोशाखाना केस है उसमें भी ज़मानत खारिज करके इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी है वो डाल दी गई है, और आज जो है वो रिमांड मांगा गया था अदालत से। तो अदालत ने उन्होंने जो पुलिस की जानिब से 7 रोज़ का रिमांड मांगा गया था, लेकिन अदालत ने 2 रोज़ा रिमांड जो है जिस्मानी रिमांड वो मंजूर कर लिया इमरान खान साहब का। इमरान खान साहब इस वक्त तोशाखाना केस और साइफ़र केस और अल-कादिर ट्रस्ट 3 केसेस में इस वक्त इमरान खान साहब गिरफ़्तार हैं। ये चाहते हैं कि सूरत हाल ऐसी बना दी जाए ताकि कोई चांस ही ना हो बाहर निकलने का इमरान खान साहब का। बहरहाल अल्लाह ताला इमरान खान साहब हक़ पे खड़े हैं तो उनकी जो है वो बाजू नहीं छोड़ेंगे और इंशाअल्लाह ताला इमरान खान साहब ये जंग फ़तह करेंगे, पाकिस्तानी कौमी जंग फ़तह करेगी, हम दुआ गो हैं। इसके अलावा जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए थे तहरीक इंसाफ के, उसे 2-4 ऐसी किसी लोगों को उठाकर और पेश कर दिया गया इलेक्शन कमीशन में एक दरख्वास्त के साथ कि भाई जो पार्टी इलेक्शन हुए, इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए, वो ठीक नहीं हुए, उसे कलंदम करार दिया जाए और नए सिरे से इलेक्शन कराए जाएँ। तो और वो लोग, उनका PTI से कोई ताल्लुक़ नहीं, वो PTI के कारकुन भी नहीं हैं, और उन्हें बिल्कुल एक प्री प्लान के तहत लाया गया है। प्लान करने वाले कौन हैं सबको पता है। तो उन्होंने प्लान करके उन चंद लोगों को लाया गया है जो दरख्वास्त लाए हैं कि ये इलेक्शन कलंदम करार दी जाए और दोबारा इलेक्शन कराई जाए, जिसमें आज समाअत हुई और अली ज़फ़र साहब हैं जो वो पेश हुए, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब, उसके अलावा बैरिस्टर गौहर खान साहब हैं जो इस वक्त तहरीक इंसाफ के चेयरमैन भी हैं। तो वो पेश हुए जो इलेक्शन कमीशन में, और सिकंदर राजा सुल्तान साहब की अदालत में, उनके पास इलेक्शन कमीशन में, और उसके बाद 20 दिसंबर तक ये जो है केस इसे मुलतवी कर दिया गया है, आगे कर दिया गया है, और 20 दिसंबर को इसकी फिर से समाअत होगी और फिर से आगे की जो कार्रवाई वो चलाई जाएगी।
لیکن بیرسٹر گوہر صاحب اور جو علی ظفر صاحب ہیں انہوں نے بتایا کہ جو رائٹنگ ہے جو درخواستیں دی گئی ہیں 2-3 جو درخواست گزار ہیں کہ پارٹی کا الیکشن کلندر قرار دیے جائیں، اس میں جو رائٹنگ ہے وہ ایک ہی شخص کی رائٹنگ ہے، وہ ایک ہی رائٹنگ ہے جس سے وہ رکھا گیا ہے، تاکہ یہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ پری پلان ہے اور یہ ایک جو ہے بنا بنایا پروگرام ہے، بنا بنایا گیا ایک پلان ہے جو تحریک انصاف کو اور تحریک انصاف کے بلے کے نشان کو توڑنے کے لیے یہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو بیرسٹر گوہر صاحب اور علی ظفر صاحب نے باہر میڈیا سے گفتگو بھی کی۔ بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ جتنی پارٹیوں نے انٹر پارٹی الیکشن کرائے ہم نے اس سے بہتر کرائے۔ انہوں نے کہا کہ جتنی درخواستیں آئی ہیں وہ ایسے ہی لوگ ہیں، مطلب وہ کوئی پارٹی کے نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ درخواستوں پر جو ہینڈ رائٹنگ ہے وہ ایک ہی ہے، جو میں نے ابھی بات کی کہ وہ 3-4 درخواستوں پر ایک ہی رائٹنگ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی۔ انہوں نے کہا کہ شیر افضل مروت کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہیں، شیر افضل مروت صاحب کی گرفتاری پر جو بیرسٹر گوہر صاحب انہوں نے مذمت کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ہم پارٹی کے ورکر کنونشن کریں گے اور آگے بڑھیں گے، یہ بات چیت کی بیرسٹر گوہر صاحب نے۔ اس کے علاوہ علی ظفر صاحب نے کہا کہ ہمیں حکم تھا کہ 20 روز کے اندر انٹر پارٹی الیکشن کرائے جائیں، ہم نے اپنے آئین کے تحت الیکشن کرائے۔ انہوں نے کہا کہ پیٹیشن کا موقف درست نہیں، جو درخواست گزار ہیں ان کا جو موقف ہے وہ درست نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ مخالف امیدوار نہ ہونے پر ووٹنگ کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ اس وقت جو درخواست ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ووٹنگ نہیں ہوئی، تو کیونکہ اس وقت جو الیکشن ہوئے تھے انٹر پارٹی الیکشن، وہ اس میں صرف ایک ہی پینل آیا تھا، تو اگر کوئی مخالف نہیں تھا، کوئی بھی کسی بھی جگہ الیکشن ہو جاتے ہیں، اگر کام سامنے کوئی مخالف نہیں ہوتا تو وہاں ووٹنگ نہیں ہوتی، وہاں ان اپوزڈ رزلٹ آتی ہے۔ لیکن درخواست گزار تو ایسی درخواست کر رہے ہیں کہ جو سامنے والے بھی تھے۔ بہرحال یہ ایک پلان ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، انشاءاللہ تحریک انصاف کو اس میں بھی فتح حاصل ہوگی۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت نے سائفر کیس کی جو کارروائی ہے وہ ان کیمرہ کرنے کی درخواست منظور کر لی ہے، اور جو جج ابوالحسن ذوالقرنین نے فیصلہ جو ہے وہ محفوظ سنا دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو ممبران ہیں، جو فیملی ممبران ہیں، وہ دوران سماعت ان کو عدالت تک رسائی ہوگی، یہ جج ابوالحسن ذوالقرنین صاحب نے کہا۔ اس کے علاوہ شہباز شریف صاحب ایک سازش کر رہے ہیں، پوری نون لیگ ایک سازش کر رہی ہے کہ پی ٹی آئی ہے جو وہ الیکشن سے بھاگ رہی ہے۔ اب تھوڑا سا سمجھائیں کس طرح بھاگ رہی ہے۔ تحریک انصاف نے ہائی کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک جو ہے وہ کوششیں کی کہ الیکشن وقت پر ہو۔ انہوں نے بار بار درخواستیں کی، انہوں نے بار بار جو ہے عدالتوں کا سامنا کیا، عدالتوں تک رسائی ہوئی ان کی وہ پہنچے، اور انہوں نے کوشش کی کہ انتخابات وقت پر ہوں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کئی مرتبہ کوشش کی صدر پاکستان جو ہے وہ ڈیٹ دیں، اور انہوں نے عمران خان صاحب کا خود کا پیغام بھی صدر پاکستان تک پہنچایا کہ برائے مہربانی ڈیٹ دیں اور الیکشن کروائیں۔ اس کے علاوہ کسی چیز پر انہوں نے نہیں چھوڑا۔ انہوں نے چیف جسٹس کو خط لکھا، انہوں نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا، انہوں نے ہر جگہ عمران خان صاحب نے اپنے خطاب میں کہا کہ الیکشن وقت پر ہونا چاہیے۔ تو کون کہتا ہے پی ٹی آئی الیکشن بھاگ رہی ہے الیکشن سے؟ یہ ایک سازش ہے، یہ بھاگ تو خود رہے ہیں، لیکن اب یہ اوپر پھینک رہے ہیں پی ٹی آئی کے کہ پی ٹی آئی الیکشن سے بھاگ رہی۔ پی ٹی آئی الیکشن سے نہیں بھاگ رہی، پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ 8 فروری سے پہلے الیکشن ہو جائے تو بھی اچھا ہے، لیکن اگر نہیں تو 8 فروری کو ہونے چاہیے۔ لیکن یہ پارٹیز اس وقت 8 فروری کے الیکشن سے بھی بھاگ رہی ہیں۔ یا میں آپ کو بتا دوں کہ یہ پارٹیز، یہ جو نظام ہے، یہ 8 فروری کے الیکشن سے بھی بھاگ رہا ہے، اور یہ اس کی کڑیاں ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہے کہ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، تاکہ میرا ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کے پاس پہنچ سکے۔ تھینک یو سو مچ۔